वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे सियासत की। इलेक्शन की जो तारीख दी है इलेक्शन कमीशन ने, वो जैसे ही करीब आ रही है तो अब आहिस्ता आहिस्ता लग रहा है कि सियासी जमातें जो हैं वो इलेक्शन मोड में आ रही हैं। अब हर दूसरे रोज़ नज़र आता है कि कोई ना कोई जमात जो है वो कर रही है जलसा, चाहे वो JUIF हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब तो लग रहा है कि अब मुल्क भर में अपनी इलेक्शन कैंपेन जो है वो किक ऑफ कर चुके हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का जिक्र करें तो उनकी इस वक्त जो ज़्यादा तैयारी नज़र आ रही है वो इसी में है कि लोगों को अपनी जमात में वो खुशामदीद कह रहे हैं, बात हो रही है उनकी मुख्तलिफ जो इत्तेहाद हो रहे हैं जमातों से, या जो उनकी पार्टी में इलेक्टेबल्स आ रहे हैं। MQM से उनकी मुलाकात हुई लाहौर में, नवाज़ शरीफ साहब क्वेटा गए, बाप पार्टी से भी उन्होंने बात की। उसके अलावा बाप के कई मेंबर्स और भी सीनियर जो बलोच सियासतदान हैं उन्होंने PMLN में शमूलियत इख्तियार की। अब ज़राए से ये ख़बर भी चल रही है जो एक जनूबी सूबा महाज था जो 2018 में सामने आया और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिसके साथ इत्तेहाद किया, कि वो भी अब एक दफ़े फिर ख़बरों में सामने आएगा और वो भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के साथ एक इत्तेहाद का ऐलान करेगा। बट ऑब्वियसली ये अभी तक एक ज़राए से ख़बर चल रही है, इसकी तफसील कोई सामने नहीं आए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जहाँ करती हुई हमें जलसे नज़र आ रही है तो कुछ उनके जो लीडर्स हैं और ख़ास तौर पे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, तो वो बहुत सख्त तनकीद कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ पे। सिलेक्टेड की भी बात हो रही है, फैसिलिटेट करने की भी बात हो रही है। एक जो लेवल प्लेइंग फील्ड है जो उनको नज़र नहीं आ रहा, और जो अगर लेवल है तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के लिए, ये सब गुफ्तगू वो कर रहे हैं। लाडला प्लस तक उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को कहा। आज भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने तकरीर की और उसमें उन्होंने जिक्र किया नाम लिए बगैर कि जो 70 साल के सियासतदान हैं उनको अब इलेक्शन से या सियासत से दूर हो जाना चाहिए। इस तरह की भी उन्होंने गुफ्तगू की है। मगर आसिफ अली जरदारी साहब क्या उनके ख़यालात को शेयर करते हैं? ये कहना कुछ इसलिए मुश्किल है क्योंकि आसिफ अली जरदारी साहब का भी एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने बिल्कुल एक मुख्तलिफ बात की। उन्होंने कहा कि उनको इलेक्शन कमीशन के ऊपर पूरा भरोसा है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएगा। अब इसको ये समझें कि जो आसिफ अली जरदारी साहब है और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब है इनमें कोई क्लैश है, कोई इख्तलाफात हैं, या जैसे कि कुछ लोगों का ख्याल है ये गुड कॉप बैड कॉप की स्ट्रैटेजी है जो पहले भी हमने बहुत सी जमातों में और बहुत से सियासतदानों को करते हुए सुना। जो निगरां वज़ीर आज़म हैं काकड़ साहब, उन्होंने भी गुज़िश्ता दिनों में जो एक इंटरव्यू दिया तो उसमें उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तनकीद का निशाना बनाया इसी हवाले से, और कहा कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड का जो इल्ज़ाम है इसको वो संजीदा नहीं समझते। और उन्होंने कहा कि ये इल्ज़ाम जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लगा रही है ये वोटर्स को सिर्फ अपनी तरफ मुतवज्जे करने का एक टैक्टिक है, क्योंकि मजलूम बनने की अगर कोई कोशिश करे सियासी जमात तो वोटर्स को शायद उससे फ़र्क पड़ता है या लगता भी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगर जिक्र करें तो शायद ये वो जब वाहिद जमात है जिसकी एज सच कोई इलेक्शन एक्टिविटी ना नज़र आ रही है ना नज़र आने दी जा रही है, क्योंकि एक तो अब कोई ख़ास उसकी लीडरशिप सामने बची ही नहीं, या वो जेल में हैं या जमात छोड़ चुके हैं। अली नवाज़ अवान साहब जो हैं वो भी जो पिछले दिनों कहा जा रहा था कि वो अरेस्ट हो गए हैं, उनको भी मानसेरा से पिक कर लिया गया है, वो भी मंजर आम पर नज़र आए और IPP के दफ्तर में नज़र आए ज्वाइन करते हुए। IPP जहांगीर तरीन साहब और अलीम खान साहब उनको वेलकम कर रहे थे। उसके अलावा बाकी जमात जो है उसकी अगर वर्कर्स लेवल पे भी कोई कोशिश की जाती है कन्वेंशन करने की या लोग इकट्ठा हों तो इजाज़त नहीं मिलती या पुलिस वहाँ पहुँच जाती है। लगता नहीं है, अभी भी लोग बहुत सवाल उठा रहे हैं कि क्या सचमुच पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त दी भी जाएगी कि नहीं। क्या बल्ले का जो निशान है वो बैलेट पेपर पे होगा
اور اگر ہوگا بھی تو کیا کوئی کھلاڑی یا بیٹسمن بھی فیلڈ میں ہوگا؟ یہ سوال سامنے ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے جیسے کہا کہ اس وقت وہ کوئی لوگوں کے ساتھ آؤٹ ریچ کرتی ہوئی نظر تو نہیں آتی، مگر جو ایک ہم کہہ سکتے ہیں جوڑ توڑ کی سیاست ہے اس میں وہ بہت ایکٹیو نظر آ رہی ہے۔ مگر الزامات کا بھی جواب دینے مریم اورنگزیب صاحبہ گزشتہ روز آئیں، انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی اور انہوں نے اس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی جو الزامات لگ رہے ہیں ان کا ذکر کیا۔ اس کے علاوہ آج بھی ایک انہوں نے جو ہے وہ واضح کی ہے بات کہ 18ویں ترمیم کو چھیڑنے کا پاکستان مسلم لیگ نواز کا کوئی ارادہ نہیں ہے، کیونکہ آج ہی اس حوالے سے خبر بھی چھپی تھی۔ ان سب معاملات پہ بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں احسان افضل خان صاحب، سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز، اور سسی پلیجو صاحبہ، سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی۔ ویلکم ٹو دی شو بوتھ آف یو۔ جی رانا صاحب، آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے۔ سر، بلاول بھٹو زرداری صاحب تو اب بہت ذکر کرے 70 سال کے سیاستدانوں کا بھی، اور کیسے ان کو اب ایکٹیو پالیٹکس میں حصہ کس حد تک لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے، یا کسی کی مدد سے کیا کرنا چاہیے۔ کس طرح دیکھ رہے ہیں آپ؟ کیا وہ نواز شریف صاحب کی طرف اشارہ کر رہے ہیں آپ کے خیال میں، یا عمران خان صاحب کی طرف؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے تو لگتا ہے وہ زرداری صاحب کی طرف شاید اشارہ کر رہے ہیں، کیونکہ باتیں جو وہ کرتے ہیں زرداری صاحب لگتا ہے ان سے اگری نہیں کرتے۔ تو 70 سال کا آدمی جو ہے وہ اقتدار میں آنا چاہیے ہے، یا پی ایم کی کرسی میں آنا چاہیے ہے، یا کسی نوجوان کو آنا چاہیے، اس کا فیصلہ تو عوام نے کرنا ہے۔ لیکن جو مختلف بیانیے پیپلز پارٹی کی طرف سے نکل رہے ہیں اور بالکل ہی 180 ڈگری اپارٹ، تو وہ تو جو ہے کنفیوژن کا شکار ان کے اپنے گھر میں نظر آتا ہے۔ شاید وہ زرداری صاحب کو کہہ رہے ہوں کہ اب ان کو موقع دے دیا جائے تاکہ ایک پالیسی، شاید یا پکی بات ہے بھائی، ہے سر، شاید یا پکی بات ہے۔ 70 سال کے تو زرداری صاحب بھی ہیں، تو میرے خیال سے اگر 70 سال کے ویسے آپ کی جماعت میں بھی کافی لوگ ہیں، ایسے نہ کہ جیسے صرف زرداری صاحب ہی بیچارے جو ہیں وہ 70 سال کے ہیں۔ اگر ویسے عمر کا حساب دیکھا جائے تو وہ نواز شریف صاحب سے عمر میں چھوٹے ہیں۔ لیکن اگر آپ نے کوئی پالیسی امپلیمنٹ کرنی ہے تو اپنے گھر سے کریں، تو اپنی جماعت سے شروع کر لیں، اور جب وہ امپلیمنٹ ہو جائے گی تو پھر ضرور باقیوں کو بھی مشورہ دیں کہ ایسے ہونا چاہیے۔ میں نے تو کہا کہ عوام سلیکٹ کرے گی کہ کس کو آگے آنا چاہیے۔ بالکل ٹھیک۔ سسی پلیجو صاحبہ، اب آپ نے سنی رانا صاحب کی گفتگو، کیا بلاول بھٹو زرداری صاحب آصف علی زرداری صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ ریٹائر ہو جائیں اب آپ سیاست سے اور مجھے سنبھالنے دیں پاکستان پیپلز پارٹی؟ عرفہ، چیئرمین بلاول صاحب کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ تحریک میں جو ہے وہ ینگ لاٹ کو اور جو نیا خون ہے ان کو سامنے آنا چاہیے اور ان کو موقع ملنا چاہیے۔ ویسے آصف علی زرداری صاحب وہ 70 سال کے ابھی نہیں ہوئے ہیں، میرے خیال میں جو بھی اس وقت سینئر ایج کے حوالے سے لیڈرشپ ہے اس میں سب سے کم عمر اس حوالے سے اگر ہم کہیں تو آصف علی زرداری صاحب ہیں۔ باقی بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہے کیونکہ وہ اس چیز کو بھی سامنے رکھتے ہیں کہ پاکستان کی جو آبادی ہے اس میں یوتھ کا جو اس حوالے سے شمار میں جو تناسب ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے وہ چاہتے ہیں کہ جو ینگسٹرز ہیں یا ہمارا جو نوجوان ہے وہ اگر دفاع کے لیے دوسری چیزوں کے لیے سرحدوں پہ بھی ایکٹیو ہمیں دکھائی دیتے ہیں، دوسری چیزوں میں بھی، تو سیاست میں ایک اجارہ داری ایک مخصوص ایج گروپ کی نہیں ہونی چاہیے۔ اور اگر لیڈرشپ میں آپشن ہیں ینگ لوگوں کے اور وہ ٹیلنٹڈ ہیں، ان میں پوٹینشل ہے، وہ پاکستان کی سالمیت بقا اور استحکام کا جو ہے وہ پالیسی کو سمجھ سکتے ہیں، امپلیمنٹ کر سکتے ہیں، تو ان کو آگے آنا چاہیے۔ میرے خیال میں یہ ایک تندرست ایک ہیلدی چیز ہے اور وہ اپنی ڈیبیٹ میں، اپنی بات میں، اپنی ڈسکورس میں لے کر آ رہے ہیں، تو اس کو ہم تو اپریشیٹ کرتے ہیں، یہ اچھی چیز ہے، اس کو آنا چاہیے۔ باقی صرف ایک چیز انہوں نے یہ نہیں کہی، ان کے ساتھ بہت ساری اور چیزیں ہیں جو پاکستان پیپلز پارٹی کے مینیفیسٹو کے مطابق ہیں، اس کا بھی وہ پرچار کر رہے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سسی صاحبہ اگر آپ اجازت دیں تو
یہ بتائیے گا کہ جہاں بلاول بھٹو زرداری صاحب ان سب ایشوز کا ذکر کر رہے ہیں تو وہاں وہ جتنی تنقید کر رہے ہیں، لیول پلینگ فیلڈ کا ذکر کر رہے ہیں، تو دوسری طرف جو آصف علی زرداری صاحب نے آ کے کہہ دیا کہ ان کو پورا بھروسہ ہے ای سی پی پہ، تو یہ اس کو ہم اب کیسے سمجھے؟ عرفہ، میرے خیال میں چونکہ آصف علی زرداری صاحب ایک زیرک فہمیدہ اور تجربے کار سیاستدان ہیں اور بڑی ایک عرصہ وکٹمائزیشن کے دور سے بھی گزرے ہیں، اور ایوان صدر میں رہ کر اپنے پارٹس بھی انہوں نے پہلی دفعہ پارلیمنٹ کو دیے ہیں، تو وہ کام کرنا اور عمل کرنا جانتے ہیں، تو انہوں نے ایک ٹرسٹ کرنا چاہا ہے، وہ چاہتے ہیں میرے خیال میں نہیں تو پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب غلط ہے سسی صاحبہ؟ اگر زرداری صاحب بلاول صاحب اپنے خدشات کا اظہار کرتے ہیں، ایک لیڈر کو ایک الیکشن کا جو میدان ہے وہ روز روز تو نہیں سجتا، ہم تو پہلے سے ہی کہہ رہے تھے الیکشنز ٹائم پر ہوں، الیکشنز ہو رہے ہیں تو سب کے لیے رولز برابر کے ہونے چاہیے، الیکشنز ہر حال میں ٹرانسپیرنٹ اور فیئر ہونے چاہیے، اس حوالے سے جہاں جہاں ہمیں خدشات دکھائی دیتے ہیں، گمان ہوتا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ یہ پلڑے برابر نہیں ہیں، پلڑوں کا تو کوئی اور پارٹی بار بار ذکر کرتی ہے، وہ ابھی تک ان کی برابری نہیں آئی سارے لوگوں کو جیلوں میں ڈال کر بھی، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ الیکشنز ووٹ رجسٹریشن سے لے کر ہر جو بھی پری پول اور پول کے دن اور اس کے بعد بھی نتائج تک جو بھی مراحل ہیں عرفہ، وہ پاکستان کے آئین الیکشن ایکٹ کے تحت ہونے چاہیے، اور اس میں ابھی جو ہمیں تھوڑی بہت جہاں جہاں بھی مسائل اور گڑبڑ نظر آتی ہے اس کی نشاندہی کر رہے ہیں، بلاول صاحب بھی وہی کر رہے ہیں۔ بالکل ٹھیک جی، ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹا سا بریک، ویل بی رائٹ بیک۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم گفتگو کریں رانا احسان افضل خان صاحب سے اور سسی بلیجو صاحبہ سے، اور ہم ان سے بات کریں جو اوورال سیاسی صورتحال ہے اور الیکشنز کی تیاری ہے۔ رانا صاحب، اب جیسے سسی صاحبہ نے بھی کہا، آپ نے بھی کہہ دیا، اب الیکشن تو آپ لوگوں نے ہی جیتنا ہے، اس پہ میں آپ سے کیا سوال کروں، ہم سب کو معلوم ہے، نظر آ رہا ہے۔ تو یہ بتائیں سر، الیکشن کے بعد ایک تو آپ الیکشن میں اب 2/3 میجورٹی ایکسپیکٹ کریں یا سمپل میجورٹی، اور دوسرا یہ کہ اس کے بعد آپ کے فائنانس منسٹر اور چیف منسٹر پنجاب کون ہوں گے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو آپ سب کا بہت شکریہ کہ جنہوں نے ایسی فضا بنائی ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ اقتدار میں آنے لگی ہے، کیونکہ الیکشن پرسیپشنز کے اوپر ہوتا ہے۔ الیکشن جو ہے نہیں بنائی، ہیلو رانا صاحب، اینی جاتی نہ کرو، ہم نے نہیں بنائی، وہ جنہوں نے بنائی ہے آپ ان کا شکریہ ادا ضرور کر لیجئے گا، بٹ پلیز میرے جو کمزور کندھے ہیں ان پہ آپ یہ بوجھ نہ ڈالیں۔ اس کو ون بائی ون اگر اسٹڈی کریں، کہا گیا کہ الیکشن ایک فرد واحد کے لیے ڈیلے کیا گیا ہے، پیپلز پارٹی یہ کہتی رہی، تو وہ الیکشن ڈیلے تو سر میں تو آپ سے پوچھوں، بتائیں سمپل میجورٹی آ رہی ہے یا 2/3 میجورٹی آ رہی ہے؟ دیکھیں، ہر جماعت کی حساب کیا آپ لوگوں کا؟ ہر جماعت کی کاوش کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ وہ ایک تھمپنگ میجورٹی کے ساتھ آئیں، اور تھمپنگ میجورٹی 2/3 میجورٹی ہوتی ہے۔ تو ہماری کاوش کوشش، جدوجہد، ہماری کیمپین، اگر ہم سندھ میں جا رہے ہیں، کیمپین تو آپ کر ہی کوئی نہیں رہے، ایک جلسہ نہیں آپ لوگوں نے کیا۔ دیکھیں، کیمپین الیکشن کے اسکیجول کے ساتھ سٹارٹ ہوتی ہے، کیمپین جب آپ ٹکٹس الاٹ کر دیتے ہیں کینڈیڈیٹس کو تب سٹارٹ ہوتی ہے، اور کیمپین بھرپور طریقے سے پورے پاکستان میں ہوگی، روز جلسے ہوں گے، روز ریلیز ہوں گی، اور یہ سب کچھ لیکن چند ہفتے بعد میرے خیال سے جیسی الیکشن کمیشن ڈیٹ اناؤنس کرتا ہے، ڈیٹ تو ہوگی اناؤنس، جب وہ اسکیجول اناؤنس کرتا ہے ٹکٹ جمع کرانے کے، کاغذ جمع کرانے کے، اسکروٹنی کے، تو اس کے بعد کک سٹارٹ یہ چیزیں ہو جاتی ہیں۔ اس سے پہلے ڈیفینیٹلی ہم اپنی الیکشن اسٹریٹجی کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور ہمیں کامیابی حاصل ہوئی ہے، بلوچستان میں ہوئی ہے، سندھ میں ہوئی ہے، انشاءاللہ ابھی کے پی کے میں ہوگی۔ تو ہم انشور کر رہے ہیں کہ ہماری ہر صوبے سے ایک بھرپور نمائندگی ہو، اور بالکل ہم نے اپنے کچھ پرانے ساتھیوں کو واپس لیا ہے جو رستہ بھول گئے تھے۔ اچھا سر، یہ بتائیں کہ پھر آپ کے فائنانس منسٹر کون ہوں گے سر، اور چیف منسٹر پنجاب؟ دیکھیں، یہ قبل از وقت چیزیں ہیں، یہ ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہوئی۔ جو وزیر اعظم میاں نواز شریف انشاءاللہ ہمارے کریں آپ ڈار صاحب کے ساتھ، نہیں، میں تو کہہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف انشاءاللہ ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں وزارت عظمیٰ کے، پھر وہ کابینہ کو جو ہے وہ نامینیٹ کریں گے
जो वो समझेंगे कि जिनको जो जिम्मेदारी देनी है। और डेफिनेटली दार साहब जो हैं वो फाइनेंस मिनिस्टर हमारे पहले भी रहे हैं, तो अगर किसी ने बनना हुआ तो उन्हीं के ही इम्कानात हैं, क्योंकि वो मियां नवाज शरीफ के टीम के यानी कि सीनियर तरीन लीडर हैं। तो इसमें तो कोई जी बिल्कुल जी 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 जी। शशि साहिबा, आपने सुनी राणा साहब की बात, तो ये बताएं शशि साहिबा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कैंपेन तो उन्होंने लॉन्च कर दी है, बट जो आप लोगों के ख्वाब थे कि वो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, वो तो अब पूरे होते हुए नजर नहीं आ रहे, क्योंकि सिंध के बाहर तो कोई इस वक्त, और खैर सिंध के बाहर एक तो कोई आपकी स्ट्रैटेजी नजर नहीं आ रही, और दूसरा पंजाब में तो एज यूजुअल अभी तक आप लोगों की कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी भी खास नहीं हुई। आरफा, पहले तो मैं एक बात क्लियर कर दूं कि मैंने नहीं कहा कि नून लीग ही जीतने जा रही है। हम समझते हैं कि मसाइल हैं, चैलेंजेस हैं, लेकिन कब नहीं मिले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड, जो बिलावल साहब कहते हैं, दुरुस्त कहते हैं, कभी नहीं मिली। और किसी वजीर आजम ने जो है उनको टेन्योर पूरा करने नहीं दिया गया, बल्कि हमें शहादतें मिली हैं, विक्टिमाइजेशन मिली है, मुश्किल हालात मिले हैं, और हुकूमतों के बाद झूठे केसेस मिले हैं। देखें, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अभी भी आप देखें सिंध में एक ज़बरदस्त किस्म का लाखों का एक दिवाली का वो जलसा था अपनी हम प्यारी हिंदू कम्युनिटी के साथ, जो भारत के उस सरहद पर है, और वहाँ लाखों का निकलना, उनका एतमाद करना, वो सिंध में एक शुरुआत हो गई समझे कि आप। लेकिन वो फिर वहाँ नहीं बैठे, वो अभी खैबर पख्तूनख्वा में, तो मसला है सिंध से बाहर आप लोग एफर्ट नहीं करते। वो गए हैं, बिलावल साहब गए हैं, खैबर पख्तूनख्वा में है, मर्दान में है, पेशावर में। अभी आसिफ अली जरदारी साहब वो खुद भी पंजाब भी जा रहे हैं। और बिल्कुल हम जब उम्मीद करते हैं, महज उम्मीद नहीं करते, हम मेहनत करते हैं, काविश करते हैं, उसमें जो एफर्ट्स ले रहे हैं हम, उसमें हमारे जो भी देरीना साथी हैं, जो भी नजरियाती साथी हैं, या वो जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ रहना, अवामी सियासत करना जानते हैं, चाहते हैं, बेनजीर साहिबा के साथी हैं, भुट्टो साहब के साथी हैं, या उनके जो है जनरेशन से, जो दूसरी जनरेशन से वो हैं, तो यहाँ हम हर जगह जा रहे हैं, जाएंगे, अपना मैनिफेस्टो अरफा और पॉलिसी लेकर जाएंगे। ऐसा भी नहीं है कि हर चीज जो है मैनेज्ड हो, अरेंज्ड हो, तभी वो कामयाब हो सकती है। अवाम की बात जो है, बहरहाल मेरे ख्याल में अगर सही तरीके से सही टाइम पर वो कॉम्बिनेशन, वो साहिबा ये बताइएगा कि आप लोगों पे तो अब जो तनकीद है वो निगरां वजीर आजम ने खुद की है। काकड़ साहब कह रहे हैं कि आप लोग ये बातें सिर्फ इसलिए कर रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड की, क्योंकि आप विक्टिम कार्ड खेलना चाहते हैं। अरफा, निगरान हुकूमत तो यही कहेगी ना। आप अभी देख लें, निगरान हुकूमत के हवाले से भी देयर आर सो मेनी थिंग्स, यू नो, वन कैन क्रिटिसाइज और यू नो, लेकिन अब हम अपने जो हमारी जो डायरेक्शन है, अभी देखें बैठे बिठाए मुस्लिम लीग नून ने 18th अमेंडमेंट को हिट करना शुरू कर दिया है। हम या कोई और नहीं, अभी आपकी इदारे की तरफ से जो है ये बात सामने आई है, नुसरत साहब हो या दूसरे हों, उन्होंने भी ये बात कही है। और आज इरफान सिद्दीकी साहब का बयान मैं सुन रही थी, तो उन्होंने नहीं कहा कि हम उस पर बात करने नहीं कर रहे, उन्होंने कहा हाँ जब जो मौका आएगा, अगर कोई अमेंडमेंट ले, वो 18वीं तरमीम के खिलाफ जो है मुस्लिम लीग नून अपने तीर जो है तरकश से निकाल चुकी है। और हम छोटे सूबे, सिर्फ एक बड़ा सूबा पाकिस्तान नहीं है, वो तो अहम जरूर है सूबा। जी शशि साहब, वेरी क्विकली अगर आप मुझे इजाजत दें, मेरे पास वक्त कम है, मैं राणा साहब 30 सेकंड। सर, आप लोग 18वीं तरमीम को कुछ करने लगे हैं, डू यू वांट टू मेक चेंजेस टू इट? देखिए, नंबर एक, हमारी जो मंशूर कमेटियां हैं वो ग्रास रूट लेवल तक जाके लोगों का ओपिनियन लेती है, और हम स्टेक होल्डर्स से बहुत डिटेल में इंगेज कर रहे हैं। ये जरूर बात हुई है कि लोकल बॉडीज के मैकेनिज्म की कंटिन्यूटी को इंश्योर करना चाहिए है। लोकल बॉडीज के जो फाइनेंसिंग है वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं होनी चाहिए कि वो जब चाहे उसको रोक दें, जब चाहे दे दें। तो इसका भी मैकेनिज्म, जिस तरह 18वीं तरमीम की जो रूह थी कि डेवोल्यूशन ऑफ पावर टू द प्रोविंसेस। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे ब्रेक को, जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे चकपाल में जो एक मदरसे के हवाले से स्टोरी सामने आई है। स्टे विद अस।
مدرسے سارے برے نہیں ہیں. ایک مدرسے کی وجہ سے ہم سارے مدرسوں کو برا نہیں کہہ سکتے. ان کو جلد از جلد ہم سزا دلوائیں گے. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے چکوال میں ہونے والے ایک افسوسناک واقعے کا. چکوال میں ایک جو مدرسہ ہے ادھر سے معلوم ہوا کہ 15 کے قریب جو بچے ہیں ان کو وہاں نہ صرف تشدد کا نشانہ بنایا گیا بلکہ ان کو کہا جا رہا ہے کہ سیکشولی ابیوز بھی کیا گیا ہے. اسی حوالے سے 2 جو وہاں استاد تھے ان کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے اور ان کے خلاف جو مقدمہ ہے وہ درج کر لیا ہے. یہ واقعہ اس طرح سامنے آیا کیونکہ ایک جو متاثرہ بچہ تھا جس کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا اس نے اپنے ماں باپ اس کے جو ماں باپ کو بتایا اور اس کے والد اور جو چچا تھے وہ گزشتہ روز ایک اوپن کورٹ جو کچہری وہاں تھی وہاں ڈی پی او جو ہے کیپٹن ریٹائرڈ واحد محمود صاحب ادھر انہوں نے ان سے رابطہ کیا اور سارا واقعہ بتایا. اس کے بعد جو پولیس تھی وہ مدرسے پہ پہنچی تو وہاں انہوں نے جب بات چیت کی تو ان کو معلوم ہوا کہ 15 ایسے بچے ہیں جنہوں نے اس سے ملتی جلتی شکایت کی. پھر جو میڈیکل ایگزامینیشن بھی ہوا تو ان بچوں کے جسم سے نشانات جو تھے وہ بھی نظر آئے جو چاقو سے لگائے گئے تھے. کچھ والدین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ اس طرح کا واقعہ پیش آیا ہے. جو یہ 15 بچے ہیں ان میں سے آدھے سے زیادہ جو ایسے ہیں جن کے ماں باپ جو ہیں وہ کہا جا رہا ہے کہ یقین نہیں کر رہے یا ڈینائی کرنے کی کوشش کریں کہ ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے. چاقو بھی وہاں سے برآمد کر لیا گیا ہے. واقعے کی جو تفتیش ہے وہ جاری ہے. مدرسے کے پرنسپل اور ایڈمنسٹریشن انچارج جو ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. مدرسہ ابھی تک مگر سیل نہیں کیا اور جو آرگنائزرز ہیں وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ تشدد کے واقعات ہوئے ہیں سیکشول ابیوز کے لیے. سارے معاملے پہ گفتگو کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں کیپٹن ریٹائرڈ واحد محمود صاحب ڈی پی او چکوال. ویلکم ٹو دا شو سر. جی سر, کیا ابھی تک تفصیلات اور سامنے آئی ہیں ان بچوں کے حوالے سے اور مدرسے میں جو لوگ انوالو تھے اس میں؟ جی پرائمریلی جب جمعے کے دن یہ واقعہ پیش آیا کہ کھلی کچہری کے دوران جو ہے میرے نوٹس میں جب یہ چیز آئی تو ود ان نو ٹائم میں موقع پہ پہنچا. کنفرمیشن ویریفیکیشن کے فوراً بعد ہم نے ایف آئی آر لانچ کی اور 2 مختلف اضلاع میں ٹیمیں روانہ کر کے اسپیشل ٹیمیں ہم نے دونوں ملزمان کو فوراً گرفتار کیا. نہ صرف گرفتار کیا گیا بلکہ 4 روزہ جسمانی ریمانڈ حاصل کر کے جو نائف یوز ہوتا تھا فار دا سیک آف وائلنس آن دا باڈی پارٹس آف دا اسٹوڈینٹس وہ بھی ریکور کیا گیا ہے. پی ایف ایس اے نے کرائم سین کو ایگزامن کیا, پروسیس کیا اور باقی ٹریس ایویڈنس اور سی سی ٹی وی فوٹیجز بھی جو ہے وہ موقع سے حاصل کی گئی. اب پرائمریلی جو تمام کا تمام جو اس کا منتظم ہے یا ایڈمن آفیسر ہے اس کو بھی گرفتار کیا جا چکا ہے کیونکہ جرم کو چھپانے کے لیے جب ان کو پتہ لگا انہوں نے اپنی انکوائری کر کے ان دونوں مدرس کو ایکسپیل کر دیا. لیکن ایکسپیل کرنا کافی نہیں تھا. پرائمریلی ان کو چاہیے تھا کہ جرم کا فوراً سے پہلے انفارمیشن پاس ہوتی. تو وہ سر جو جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں جن کو ایکسپیل کر دیا گیا ہے جو ایکچوئل ملزمان ہیں جنہوں نے یہ بچوں پر تشدد کیا اور ریپ کیا وہ اس وقت کہاں ہیں؟ جی پرائمریلی وہ ہمارے 4 روزہ جسمانی ریمانڈ کے اوپر کورٹ میں پیش کرنے کے بعد ابھی وہ پولیس کے پاس ہے. مزید انویسٹیگیشن پروسیس اپنا جاری ہے اور انہی کی نشاندہی پہ نائف ریکور ہوا ہے. جو مختلف ایویڈنسز ہیں انہی کی نشاندہی کے اوپر جو ہے وہ ان کو تفتیش کو یکسو کرنے کے لیے عمل میں لائی گئی ہیں. اچھا سر, تو یہ بتائیں کہ یہ لوگ وہاں یہ دونوں جو ملزم تھے یہ مدرسے میں کتنے عرصے سے کام کر رہے تھے؟ یہ پچھلے دو ماہ سے تقریباً 2 ماہ سے یہ ان کو امپلائی کیا گیا تھا پر منتھ سیلری 25,000 پر. اور ان کی عمریں عجیب بات ہے کہ ان کی عمریں 18 سال اور 23 سال تھیں اور جبکہ مدرس نارملی جو ہے وہ شادی شدہ ہوتے ہیں اور 35 ایئرز ایج ہوتی ہے. تو یہ ایک اب نارمیلٹی تھی کہ جو بیسیکلی ان کی ٹو مچ ینگ ایج جو ہے وہ اس طرح کی اب نارمیلٹی کا جو ہے وہ شخصانہ بنی. تو سر یہ معلوم ہوا کہ اگر وہ اتنی کم عمر تھے اور عموماً مدرسے میں اس طرح ہائر نہیں کیا جاتا تو ان کو وہاں ہائر کرنے کی وجہ کیا تھی؟ کیا اس کا واز دا پرنسپل اویئر آف دس؟ انہوں نے کیا سوچ کے یہ فیصلہ کیا؟
प्राइमरीली जिस तरह जो पुराने इनके मुदरस थे उनको अचानक फैमिली इशू की वजह से जाना पड़ा, तो इन्होंने अपनी जो इनकी एसओपी होती होंगी उसके मुताबिक हिफ्ज के शोबे को चलाने के लिए 2 हुफाज किराम का खुद सिलेक्शन किया, जो उनका मुंतजिम अभी हमारे पास अंडर कस्टडी हैं। और प्राइमरीली जो हमारा जो मेन एक एविडेंस पार्ट था पीएफएसए उसको प्रोसेस कर चुकी है। जिस्मानी रिमांड जैसे ही खत्म होगा इसको कोर्ट में पेश किया जाएगा। और सर आपको ये कैसे मालूम है कि ये सिर्फ 15 बच्चे ही हैं? क्या ये बच्चे खुद सामने आए या आप सस्पेक्ट कर रहे हैं कि और भी हो सकते हैं? जी, जैसे जब मैं जुमे के दिन मदरसे में पहुंचा तो बच्चों से 1 बाय 1 मैंने इंटरव्यू किया, और उस इंटरव्यू में सिर्फ ये 15 बच्चे आए। ना सिर्फ हमने उन बच्चों को हाईलाइट करके मेडिकल के लिए प्रोसेस किया, बल्कि जो बकाया बच्चे हैं और इनकी जो एक रिहेबिलिटेशन प्रोसेस के लिए हम तमाम के तमाम जो टोटल 68 तलबा हैं उनका 1 बाय 1 तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ के जरिए, रिहेबिलिटेशन के जरिए उनकी कर रहे हैं डीपीएस के अंदर उनके दाखिले के लिए, और बाकी जो उनकी हौसला अफजाई के लिए मुख्तलिफ स्कूलों में दाखिले करवाए जा रहे हैं स्कॉलरशिप बेस्ड। सही। और जो माँ बाप यकीन नहीं कर रहे कि उनके बच्चों के साथ इतना ये वाकया पेश आया है, वो आपकी क्या इन्वेस्टिगेशन या प्रोसिक्यूशन के लिए मसला बनेगा? प्राइमरीली जो एविडेंसेस मौका से उठाई गई हैं वो दरअसल तमाम की तमाम जो है शवाहिद को यकसू कर रही हैं और उनको साबित कर रही हैं। अपार्ट फ्रॉम दिस जो दोनों मुल्ज़मान हैं उन्होंने खुद इस बात का इयादा किया है कि उनसे ये गलतियां हुई हैं, और जिस तरह के वायलेंस की बात थी कि वो बॉडी पार्ट्स के ऊपर लेटर जी लिखते थे, और जो अननेचुरल ऑफेंसेस उनसे सरजद हुए, वो बिल्कुल इस पे उनको वो इस पे इकरार भी करते हैं और उस पे शर्मिंदा भी हैं। लेकिन जो एविडेंस वाइज जिस तरह आपने सवाल किया, इंशाल्लाह ताला ये इस केस को इंशाल्लाह ताला कन्विक्शन बेस्ड बनाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस हम बात करेंगे गाजा के हवाले से। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे गाज़ा का, जहां 7 अक्टूबर से इजरायली जो हमले हैं वो जारी हैं, और इन हमलों में अब तक 5,500 बच्चे और 3,500 ख़वातीन जो हैं वो शहीद हो चुकी हैं। ओवरऑल जो नंबर है फ़लस्तीनियों का जो अब तक शहीद हुए हैं वो 13,000 के करीब है। 30,000 के करीब जो लोग हैं वो ज़ख्मी हो चुके हैं, मगर ये अटैक्स जो हैं ये अभी भी जारी हैं। अब हस्पताल जो है, जो रेफ्यूज एक होता है, उनको भी नहीं छोड़ा इजरायली फोर्सेस ने, वहाँ भी इन्वेड किया है ट्रूप्स ने, अटैक्स हुए हैं, एयर स्ट्राइक्स हुई हैं। अभी तक दुनिया से कहीं से वो जो ममालिक हैं जो असर कर सकते हैं, जो फ़र्क डाल सकते हैं, वो सीज़ फायर के लिए जो है उनकी तरफ से कोई डिमांड नहीं आ रही। सड़कों पर मुजाहरे दुनिया भर में हो रहे हैं, मगर ऑब्वियसली उनसे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा। चीन में भी एक बीजिंग में मीटिंग हुई है, जहां जो इस्लामी ममालिक हैं और गल्फ़ के ममालिक हैं, इन सब के वज़रा जो हैं उनकी एक बैठक हुई है। वहाँ भी इधर बात हुई है ह्यूमैनिटेरियन एड की, इजरायली हमलों की, मगर कोई ख़ास किसी की उम्मीद नहीं है कि जब यूएन में कोई की तरफ से कोई ऐसी डिमांड नहीं आ पाई, अमेरिका ने कुछ नहीं कहा, तो चीन में कैसे इस हमले से, इस मीटिंग से फ़र्क पड़ेगा। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मलिया लोधी साहब, फॉर्मर डिप्लोमेट तो नहीं हम कह सकते, शी इज़ बीन द रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान एट द यूनाइटेड नेशंस, इसके अलावा वाशिंगटन में और यूके में भी। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहिबा। डॉक्टर साहिबा, हम अब क्या कहें, वेस्ट से तो कोई उम्मीद नहीं रही, चीन में मुलाकात हो रही है, आपके ख्याल में उससे कोई फ़र्क पड़ सकता है, कोई इजराइल पे दबाव बढ़ सकता है जिससे वो ये हमले जो हैं वो रोकें? देखिए, इस वक्त जंग बंदी के मुखालिफ जो ममालिक हैं उसमें ज़ाहिर है अमेरिका पेश है, और वो वाहिद मुल्क है जिसने कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में जंग बंदी की करारदाद को वीटो किया। तो वहाँ से तो जाहिर है आप देख रही हैं कि उन्होंने एक बिल्कुल वन साइडेड पॉलिसी इख्तियार की है और ब्लाइंड हिमायत है उनकी इजराइल के लिए। सो इसीलिए अब नज़रें लगी हुई हैं चाइना पे,
चाइना ना सिर्फ उसके पास यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की प्रेसिडेंसी है इस महीने, मगर जैसे आपने कहा आरफा, वहाँ पर एक डेलीगेशन गया है, वेरी सीनियर हाई लेवल डेलीगेशन गया है रिप्रेजेंटिंग द अरब लीग एंड ओआईसी कंट्रीज. सऊदी अरेबिया का जो फॉरेन मिनिस्टर है वो लीड कर रहे हैं, उसमें और भी ममालिक के नुमाइंदे हैं जिस तरह टर्की, कतर, इजिप्ट, नाइजीरिया. हैरान कुन बात है कि पाकिस्तान इसमें शामिल नहीं है, होना चाहिए था. तो अब देखना ये है कि आया चीन जो है, क्या वो एक ऐसी एक्टिविस्ट सफारती रोल प्ले कर सकता है, इसलिए कि इस डेलीगेशन का तो मकसद ही ये है कि किसी तरह से चीन की लीडरशिप में जंगबंदी के एफर्ट्स जो हैं वो तेज किए जाएं. तो अब देखना ये है कि क्या इससे प्रेशर पड़ेगा अमेरिका पे, बिकॉज देखें ऑलरेडी कहने को तो यही है कि अमेरिका की जो पोजीशन थी मशरिक वस्ता में, मिडल ईस्ट में, वो बहुत हद तक इरोड हुई है, कमज़ोर हुई है. और उनका जो एक रोल होता था माजी में मीडिएशन कराने का, वो अगर आप एक तरफ की साइड लेंगे तो फिर तो वो मीडिएशन क्या करा सकते हैं आप. तो उसमें जाहिर है चीन का इस तरह का कोई नहीं माजी रहा, और वो हमेशा फ़लस्तीन के इशू पे सिंपैथेटिक रहे हैं. तो अब देखना ये है कि आया इससे फ़र्क पड़ सकता है या नहीं. डॉक्टर साहब वेरी क्विकली, ये ऑब्वियसली जो अमरीकी सदर हैं कह रहे हैं उनकी अप्रूवल रेटिंग्स पे भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, स्पेशली जिस तरह उन्होंने हैंडल किया इस मामले को, मगर फिर भी वहाँ जो पॉलिसी है वाइट हाउस की उसमें कोई तब्दीली नहीं है. इसको आप किस तरह देख रही हैं? मेरा ख्याल है इसमें इलेक्शन पॉलिटिक्स का बहुत दखल है. वैसे तो जैसे आप कह रही हैं आरफा, वहाँ जो लेटेस्ट ओपिनियन पोल्स हैं उसमें तो यही है कि जो मेजॉरिटी है अमेरिकन जो कि पोलिंग में जिन्होंने हिस्सा लिया, मेजॉरिटी हिमायत कर रही है जंगबंदी की, सीज फायर की, जिससे कि सदर बाइडन की जो रेटिंग्स हैं वो बहुत ही यानी कि लोएस्ट पॉइंट पे आ गिरी हैं. लेकिन इलेक्शन पॉलिटिक्स की वजह से लगता ये है कि बाइडन को सिर्फ इलेक्शन की ही परवाह है, उसको अपने मुल्क के पब्लिक ओपिनियन की परवाह नहीं है, जो कि इस तरह के पोल्स में रिफ्लेक्ट हो रही है. तो इलेक्शन पॉलिटिक्स का बहुत दखल है जूइश वोट की खातिर. और दूसरा ये कि बाइडन एक बहुत पुराना ज़ायनिस्ट है, हमेशा से उसका पूरा करियर ही रहा है प्रो इज़राइल. तो उसका भी जाहिर है एक सदर के अगर ये पोजीशन या व्यूज़ रहे हैं तो वो भी तो असरअंदाज हो रहे हैं उनकी हुकूमत की पॉलिसी पे. और डॉक्टर साहिबा, क्यों आपको जो अरब ममालिक हैं उनके रवैये में कोई फ़र्क या पॉलिसी में कोई तब्दीली नज़र आ रही है? अब जैसे जैसे महीने से ऊपर हो गया है ये अटैक जो है जारी है, वहाँ कोई तब्दीली, कोई बेचैनी विद इजराइल्स बिहेवियर? देखें, दबाव तो बहुत है अरब ममालिक पे, और वो दबाव उनकी अपनी पब्लिक से है, सिर्फ इससे नहीं है कि वहां पर क्या सूरत हाल है गाजा में, जो कि जैसे आपने शुरू में बताया वो तो बद से बदतर होती जा रही है, और वहां का जो क्राइसिस है वो बढ़ता जा रहा है. जो कत्ल गैरत हो रही है वहां पर, ब्लड शेड जो हो रहा है वो कंटिन्यू कर रहा है. सो पब्लिक्स जो हैं मुसलमान दुनिया में, उनका एक दबाव जरूर है इन हुकूमतों पे, इसलिए कि तवक्को तो ये थी ना मुस्लिम उम्मा की तरफ से कि ये गवर्नमेंट्स जो हैं ये एक स्ट्रॉन्गर पोजीशन, ज़्यादा रोबस्ट पोजीशन लेंगे, जो अभी तक उन्होंने नहीं ली, इस हवाले से कि कोई इस तरह के एक्शंस नहीं उन्होंने एग्री किए, जिससे कि दबाव बढ़ सकता अमेरिका पे भी और इजराइल पे. बल्कि जब ये ओआईसी की समिट हुई और अरब लीग की भी जो साथ मिला ली गई एक हफ्ता पहले, तो उसमें तो यही रिपोर्ट्स आ रही थी कि सऊदी अरेबिया और एक दो और ममालिक ने मुखालफत की उन एक्शंस की जिनसे के फर्क पड़ सकता था in terms of pressure on the US. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला. आज के लिए बस इतना ही. We'll be back tomorrow at the same time.